बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम क्लास हफ्तम का एक नया चैप्टर शुरू करेंगे, तो चलें आइए इसे शुरू करते हैं। तो सबक नंबर 11 है हमारे पास, मुसद्दस हाली, जिसको अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखा है। और आज हम इसकी मशक कर लेते हैं। अगर आप लोगों को इसकी तशरीह चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट्स में बताएं, मैं तशरीह पे भी एक वीडियो बना दूँगी। तो चलें आइए इसकी मशक शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास हैं अल्फाज मायनी, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले नख़वत, गरूर या घमंड। अदावत का मतलब होता है दुश्मनी। वक़्त, हैसियत। उकसाना, तरगीब देना। मख्फी, खुफिया या छुपा हुआ। माइल होना, मतवज्जह होना। बड़ाई, अज़मत या बुजुर्गी। पस्ती, ज़िल्लत। कदर, इज़्ज़त या मर्तबा। आशकारा, ज़ाहिर होना। वदियत, किसी की तहवील में दी हुई चीज़। मुबादा, खुदा नखास्ता। जौहर, खूबी। फरमारवा, हाकिम। खैरुल उम्मम, बेहतरीन उम्मत। निहा, छुपा हुआ। उल्फत, मोहब्बत। गुलिस्तान, वो जगह जहाँ फूल बकसरत हों। तल्फ करना, ज़ाया करना या बर्बाद करना। ज़िल्लत, रुसवाई। मुदारा। हमारे पास सवाल नंबर 2 है। दिए गए सवालात के जवाबात लिखें। तो ये सवालात के जवाबात रजिस्टर पे हैं, जिसको हम वहाँ से कर लेते हैं। हमारे पास सबसे पहला सवाल है, हमारे अजदाद किस मकाम पर फाइज थे? पहले बंद की रोशनी में बताएं। तो इसका जवाब ये है कि हमारे अजदाद आला मकाम पर फाइज थे। उनमें आगे बढ़ने की जुस्तजू थी। उनके कदम सितारों पर थे। सारी दुनिया पर उनका झंडा लहरा रहा था। सारी दुनिया उनकी अजमत के गीत गाती थी। सारी उम्मतों में उन्हें बेहतरीन उम्मत कहा जाता था। हमारे पास सवाल नंबर 2 है, दूसरे बंद की रोशनी में मुसलमानों की मौजूदा सूरत हाल का जायज़ा लें। तो इसका जवाब ये है, दूसरे बंद की रोशनी में मुसलमानों की मौजूदा सूरत हाल में मुसलमानों की ना कोई इज़्ज़त रही है, ना कोई अहमियत। एक दूसरे से मोहब्बत ख़त्म हो गई है। तबीयत में सुस्ती आ गई है। उनमें गरूर आ गया है। दूसरी अक़वाम से उनका कोई मेल जोल नहीं रहा। उनमें आगे बढ़ने का शऊर नहीं रहा। मजमूई सोच ख़त्म हो गई है और ज़ाती गर्ज अपना ली गई है। सवाल नंबर 3 है, इल्म हुनर के लिहाज से मुसलमान किस तरह पस्ती का शिकार हुए? तो इसका जवाब ये है कि मुसलमानों ने इल्म हुनर हासिल करना और इस्लामी तालीमात पर अमल करना छोड़ दिया है। इस तरह वो इल्म हुनर के लिहाज से पस्ती का शिकार हो गए हैं। सवाल नंबर 4 है, ये जौहर हैं हम में अमानत खुदा की से क्या मुराद है? तो इसका जवाब है, ये जौहर हैं हम में अमानत खुदा की से मुराद वो मख्फी कमालात हैं जो अल्लाह ताला ने रखे हैं, यानी कुरान मजीद और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है, जिन पर अमल करके हम अपना खोया हुआ मकाम वापस ले सकते हैं। सवाल नंबर 5 है, शायर के नज़दीक मुसलमान तोसी और राज़ी के नक्शे कदम पर क्यों ना चल सके? तो इसका जवाब है, शायर के नज़दीक मुसलमान तोसी और राज़ी के नक्शे कदम पर इसलिए ना चल सके क्योंकि उन्होंने हिम्मत और मेहनत की राह छोड़ दी है। सवाल नंबर 6 है, शायर ज़वाल के दौर से निकलने के लिए किस चीज़ की तलकीन कर रहा है? शायर ज़वाल के दौर से निकलने के लिए मुशक्क़त और मेहनत करने की तलकीन कर रहा है। सवाल नंबर 3 है, नज़म के मुताबिक दुरुस्त लफ्ज़ लगा कर मिसरे मुकम्मल करें। न कौमों में इज़्ज़त, न जलसों में वक़्त। रज़ाइल में पिनाह है उनके फ़ज़ाइल। न इल्म अदब है, न हिकमत है बाकी। किसी ने बग़ैर उसके हरगिज़ न पाए। अगर जीते जी कुछ न उनकी खबर ली। निहाल इस गुलिस्तां में जितने बड़े हैं। सवाल नंबर 4 है कि मुसलमानों की अज़मत रफ्ता पर किसी कालम या फ़ीचर के तराशे लेकर आएँ और इसके अहम नुकात पर बातचीत करें। तो ये आप खुद कर सकते हैं। कवायद सीखें, तो उसमें है हमारे पास, यानी हम ग्रामर सीखेंगे, उर्दू ग्रामर। तो सबसे पहले है माजी बईद। माजी बईद वो फ़ेल है जिसमें किसी काम का करना या होना दूर के गुज़रे ज़माने में पाया जाता है। जैसे उसने लिखा था, यूसुफ कराची गया था। यानी माजी, माजी क्या होता है? यानी दूर का ज़माना, जो ज़माना गुज़र चुका हो। बईद का मतलब होता है दूर का ज़माना, और माजी क्या होता है? जो गुज़र चुका हो। तो माजी बईद यानी जिसमें किसी काम का करना या होना दूर के गुज़रे हुए ज़माने में पाया जाता है। जैसे उसने लिखा था, यूसुफ कराची गया था। आगे हमारे पास माजी शकिया। माजी यानी दूर यानी गुज़रा हुआ ज़माना, और शकिया यानी जिसमें शक पाया जाए। वो फ़ेल जिसमें किसी काम के करने या होने का गुज़रे हुए ज़माने में शक हो। जैसे उसने पढ़ा होगा।
اب پڑھا ہوگا یعنی پڑھا ہوگا، پہلے پڑھا ہوگا، شک ہے، یہ نہیں یقین کہ پڑھا بھی ہے کہ نہیں پڑھا۔ سلیم کالج گیا ہوگا، وہ راولپنڈی کے لیے روانہ ہوا ہوگا۔ آگے ہے ماضی تمنائی۔ ماضی یعنی گزرا ہوا زمانہ، اور تمنائی یعنی کوئی خواہش یا کوئی تمنا کرنا۔ تو وہ فعل ہے جس میں گزرے ہوئے زمانے میں کسی کام کی آرزو یا تمنا یا شرط پائی جاتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر وہ آتا کاش تم یہاں ہوتے، یعنی اس میں کاش کا لفظ آ سکتا ہے، اگر کا لفظ آ سکتا ہے، یعنی ایک طرح سے ہم لوگ کسی چیز کی آرزو کر رہے ہیں، ایک چیز کی ہم لوگ تمنا کر رہے ہیں۔ آگے ہے ماضی استمراری۔ ماضی استمراری فعل میں کسی کام کا کرنا یا ہونا گزرے ہوئے زمانے میں لگاتار یا بار بار معلوم ہو، جیسے وہ کھاتا تھا، وہ پڑھتا تھا، وہ سوتا تھا، اس طرح کے جو جیسے وہ کھاتا تھا، پڑھتا تھا، سوتا تھا وغیرہ وغیرہ، تو اس طرح کے یعنی لگاتار یا بار بار معلوم ہو کہ وہ ایسا کام ہو رہا ہے، تو اس کو ماضی استمراری کہیں گے۔ سوال نمبر 6، ہمارے پاس دیے گئے الفاظ کو اپنے جملوں میں اس طرح استعمال کریں کہ ان کی تذکیر و تانیث واضح ہو جائے۔ تو ہم لوگ جملے اس کے کر لیتے ہیں۔ تو ہمارے پاس سب سے پہلا جملہ ہے لقب۔ تو لقب کیا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا لقب کلیم اللہ تھا۔ پوشیدہ یعنی چھپا ہوا، اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں۔ الفت، ہمیں اپنے وطن سے الفت ہے۔ منطق، اس کی بات میں بڑی مضبوط منطق تھی۔ امانت، کسی کی امانت میں خیانت نہیں کرنی چاہیے۔ محترم، میں اپنے استاد محترم کی بہت عزت کرتی ہوں۔ جاہل، علم حاصل کرنا ہر جاہل انسان کے لیے ضروری ہے۔ آگے ہمارے پاس کچھ نیا سیکھیں۔ تو سوال نمبر 7 ہے، مسلمانوں کے زوال کے کیا اسباب تھے؟ اس موضوع پر ایک مضمون لکھیں۔ تو اس موضوع پر مضمون میں نے لکھا ہوا ہے، آپ لوگ کو یہاں سے کروا دیتی ہوں۔ مسلمانوں کے زوال کے کیا اسباب تھے؟ اس موضوع پر ایک مضمون لکھیں۔ تو اس کا جواب ہے، مسلمانوں کا عروج ایک زمانے میں دنیا بھر میں نمایاں تھا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ مسلمانوں میں زوال آ گیا۔ اس زوال کے کئی اسباب تھے جنہیں سمجھنا بہت ضروری ہے۔ سب سے پہلا سبب دین سے دوری ہے۔ جب مسلمان قرآن و سنت کی تعلیمات سے دور ہو گئے تو ان کی زندگیوں میں برکت اور کامیابی کم ہونے لگی۔ مسلمان فرقوں اور گروہوں میں بٹ گئے، جس کی وجہ سے ان کی طاقت کمزور ہو گئی۔ زوال کا ایک اہم سبب علم سے دوری ہے۔ پہلے مسلمان علم کے میدان میں آگے تھے، لیکن بعد میں انہوں نے تعلیم کو نظر انداز کیا، جس کی وجہ سے وہ زوال پذیر ہو گئے۔ مسلمان آرام و آسائش میں پڑ گئے اور جدوجہد چھوڑ دی۔ اگلا سوال ہے، اسکول میں منعقدہ کسی قومی تقریب کی روداد اپنے الفاظ میں لکھیں۔ تو کر لیتے ہیں اسے۔ گزشتہ ہفتے ہمارے اسکول میں ایک خوبصورت قومی تقریب منعقد کی گئی۔ یہ تقریب جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی۔ اسکول کو سبز و سفید جھنڈیوں سے سجایا گیا۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا، جس کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کی گئی۔ اس کے بعد طلباء نے ملی نغمے اور تقاریر پیش کیں۔ کچھ طلباء نے ٹیبلو بھی پیش کیے، جن میں پاکستان کی تاریخ اور کامیابیوں کو خوبصورت انداز میں دکھایا گیا۔ اساتذہ نے بھی طلباء کی محنت کو سراہا اور انہیں اچھے شہری بننے کی تلقین کی۔ آخر میں پرنسپل صاحب نے خطاب کیا۔ یہ تقریب نہایت یادگار رہی اور ہم سب کے دلوں میں حب الوطنی کا جذبہ مزید بڑھ گیا۔ تو اسی کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو ختم کرتی ہوں۔ انشاءاللہ ایک نئے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔